अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 8 तारीख है, इतवार का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज़ और 2 अदद बोलती तस्वीरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर यानी बोलती तस्वीर की सूरत में जो खबर है, अडियाला के मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुतालिक है। ये बिल्कुल इमरान खान साहब के नज़रिए और मंशूर के मुनाफी इक़दाम है। और फिर जो दूसरी बड़ी बोलती तस्वीर होगी वो मैं आपको दिखाऊंगा। वो इमरान खान साहब के नज़रिए और मंशूर की धज्जियाँ उड़ाने वाली तस्वीर है। आप देखेंगे कि किस अंदाज से सिंपैथीज़ हासिल करने के लिए किस हद तक जाया जा रहा है। और जिनके पास ये फुल टॉस बॉल थी उनको फुर्सत ही नहीं है, उनका जहन ही नहीं काम कर रहा। वो इतना फंसे हुए हैं, धसे हुए हैं कि ना अपनी बात कर पा रहे, ना अपने महबूब कायद की बात कर पा रहे हैं। आज का व्लॉग ज़रा मुख्तलिफ नैयत का होने लगा है। मैं चाह रहा हूँ आपके सामने वो इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ कॉन्क्रीट किस्म की कि आप हिल जाएं। फिर मौलाना तारिक जमील साहब के चंद दिल सोज जुमले ये आपको हिला कर रख देंगे, लर्जा कर रख देंगे। उन्होंने जिस तरह हज्जाज बिन यूसुफ के कुरान पाक की तजवीद और कुरान के हाफिज़ होने के हवाले से कमेंट किया और साथ में ये कहा कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कितने ज़बरदस्त दीनदार क्यों नहीं हैं, लेकिन आपके कंडक्ट के ऊपर क्या है वो आपकी असल पर्सनैलिटी की रिफ्लेक्शन है। वो कहना क्या चाह रहे थे, फिर उनके साथ हाल ही में जो सलूक रवा रखा गया वो, इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, बजट से मुताल्लिक कुछ चीज़ें जो कि वो भी लर्जा देने वाली हैं, वो मैं शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। 600% अपनी तनख्वाहें बढ़ाने वाली सरकार, अपने लिए रियायतें और कौम के लिए मुश्किलात खड़ी करने वाली सरकार 10 जून को एक और बजट का बम पब्लिक के ऊपर गिराने लगी है। IMF फोकस्ड ये बजट सबको पता है होगा। उसके ऊपर अगर आप एहतजाज रिकॉर्ड फरमाना चाहें तो फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक हिन हिनाकर या मिन मिनाकर बकरा ईद की मुनासबत से या ऊ करके एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए। नीचे ये वाला फोरम मेरा जो है वो आपके लिए हाजिर है। 2 अदद तस्वीर, खबरों से ज़्यादा इम्पैक्ट डालने वाली तस्वीर है। जो पहली दिखा रहा हूँ ये तो बेगैरती की इंतहा है, उससे जो अगली दिखाऊंगा वो एक्सट्रीम होगी। पहली देखिए, ये मुलाजा कीजिए। ये कहीं कोई इवेंट है, उस इवेंट के दौरान हामिद मीर साहब खड़े हैं, ये आतिफ खान साहब PTI वाले KPK से, और ये शीरो शकर हैं ओन चौधरी साहब के साथ। ये पार्लियामान का तकद्दुस, ये अखलाकियात, ये दोस्तियाँ, ये मोहब्बतें, ये सब ज़रूर ज़ेब देता है जब कम अज़ कम दूसरी तरफ से भी अखलाकियात का दामन ना छोड़ा जाता हो। अब ये तस्वीर रियल है, फेक है, डॉक्टेड है, ये मैं डिस्क्लेमर दे देता हूँ। सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल और तनकीद का निशाना बन रही है, इसलिए मैंने शेयर कर दी। अगर ये डॉक्टेड या फिर क्राफ्टेड या फिर फोटोशॉप्ड है तो मैं माज़रत चाहूँगा। लेकिन अगर ऐसा हुआ है, जो कि हो सकता है कि हुआ हो, तो मेरा सवाल आतिफ खान साहब से ये है कि हुजूर वाला, आपको क्या एक लम्हे के अंदर ये भूल गया कि आपके बानी कायद की अहलिया के ऊपर इद्दत जैसा घटिया केस बनाने वाला ये शख्स था? एक सेकंड के अंदर आप भूल गए और आपने 2 मिनट के लिए भी नहीं सोचा कि आपके बानी कायद यानी इमरान खान साहब का मंशूर या नज़रिया क्या है। आप लोग इतना बाहम शीरो शकर हैं कि आप 1 मिनट के लिए भी इस चीज़ को रवा नहीं रखते कि आपका जो बानी कायद या लीडर है, पैटर्न इन चीफ है, वो पिछले 670 दिनों से जेल की सलाखों के पीछे हैं। उन्हें ईद नमाज तक नहीं पढ़ने दी जाती। मतलब कोई शर्म, कोई हया, कोई गैरत। एक तरफ तो ये वो मरकज़ी क़यादत का चेहरा है जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा था। अगली तस्वीर, इसने मुझे और ज़्यादा हिला दिया। ये मैं siyaset.pk के ऊपर एक ख़बर पढ़ रहा था। ये तस्वीर IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब की है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब ईद के मौके पर तहरीक इंसाफ के मरहूम कारकुन ज़िले शाह की हमशीरा के घर गए, बच्चों और अहल खाना से मुलाकात की,
عید کی مبارکباد دی. اب مجھے آپ سے سوال یہ کرنا ہے کہ کیا کبھی پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کے کسی سگنیفیکنٹ شخص کو بھی یہ جرت، یہ غیرت، یہ ذہن کے اندر یہ بات آئی کہ یہ کارکن آپ کا بھی کارکن تھا، جس کی عید، جس کی فیملی کی عید اپنے بچے، بھائی بہن، بیٹے کے بغیر گزر رہی ہوگی؟ تو جہاں جس لوز بال کے اوپر آپ کو چھکا لگانا تھا آپ کے مخالفین لگا رہے ہیں، چھوٹا موٹا چیک بھی دے دیا ہوگا، نہیں بھی دیا ہوگا مبینہ طور کے اوپر، تو اس کو چھوڑ دیں. تو یہ اٹینشن کیچ کرنے کا جو موقع آپ کو مل رہا ہوتا ہے وہ آپ نہیں کر پا رہے، دوسری طرف کر پا رہے ہیں. یہی کچھ آپ نے کبھی کسی 2.5 سال میں 30 سے 35 صحافی مین سٹریم ٹاپ ناچ اینکرز آف ایئر ہوئے ہیں اس ملک کے اندر، بے روزگار کر دیے گئے، اکاؤنٹس فریز ہوئے، ننگے کیے گئے، اغوا کیے گئے، ٹارچر کیے گئے. اب کچھ کو تو صرف ایسے ہی بے روزگار کر دیا گیا. حال ہی میں کاشف عباسی صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، ایک لمبی لسٹ ہے، عمران ریاض خان، سمیع ابراہیم، صابر شاکر، میں ہو گیا، آپ کا اللہ بھلا کرے ڈاکٹر معید پیرزادہ ہو گئے، وجاہت ہو گئے، بہت سارے لوگ ہیں، ایک لمبی فہرست ہے، ہارون رشید صاحب ہو گئے. تو کبھی یہ آپ کو فرصت ملی کہ چلیں کارکنان کا معاملہ تو ذرا ڈفرینٹ ہے، ان صحافیوں کے پاس بھی کبھی چل کے چلے جائیں؟ مجھے آپ کے دوسرے جو اپوننٹ ہیں ان کی ایک بات بڑی اچھی لگتی ہے، ہمیں اچھی طرح یاد ہے عمران خان صاحب کے دور میں اسد طور اور پھر مطیع اللہ جان صاحب، ان کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا، گو کہ ان کے کچھ معاملات ایسے ہیں، کچھ ویو پوائنٹس ایسے ہیں جن سے ہو سکتا ہے میں اتفاق نہ کروں. اخلاقی طور پر میرے پاس پورا صحافتی یہ حق ہے کہ میں ان سے اختلاف کر سکوں، لیکن اس وقت تمام جو آپ کی اپوزیشن کی ایلیٹ تھی، بشمول مریم نواز صاحبہ، بشمول شہباز شریف صاحب، بشمول مولانا فضل الرحمان صاحب، یہ سب کے سب اس کے گھر پر چل کے گئے. یار آپ اس کو اپنا پیٹنٹ رائٹ سمجھتے ہیں کہ کوئی آپ کے لیے مر بھی جائے تو آپ کو فرق نہیں پڑتا؟ یعنی آپ کا بانی قائد جیل کے اندر ہے، آپ نے یہ حرکتیں شروع کر دی ہیں. پہلی تصویر، دوسری تصویر کی ریفلیکشن میں نے آپ کو بتا دی، یہ لوز بال جو ہے اس کے اوپر مخالف کو چھکا مارنے کا پورا موقع دیتے ہیں. یہ حالت ہے. میں آپ سے آپ کے کامنٹس چاہوں گا، آپ کامنٹ باکس میں مجھے بتائیے نیچے کہ کیا یہ اون چودھری صاحب کا ایکٹ درست ہے؟ دوسرا بتائیے کہ کیا یہ جو ضلع شاہ کی فیملی سے ملنے کا زیادہ حق پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت کا نہیں بنتا تھا؟ یہ سوال ہے. اور پھر جو صحافیوں اور پھر باقی جو 26 نومبر کے متاثرین ہیں ان میں سے کسی کے پاس بھی یہ چل کر گئے، تو یہ وہ سوالات ہیں جس کے جواب وقت پر کسی نہ کسی کو دینے چاہیے. اب آ جاتے ہیں، اچھا اس سے بڑھ کر ایک اور لوز بال، ابھی کسان جو ہیں وہ بفرے ہوئے، بجٹ آ رہا ہے، ٹیکسز کی بھرمار ہے، آپ کسی چیز کو کیش کر ہی نہیں پا رہے، دوسرے کی نااہلی کو اپنی نااہلی کا کمپیریزن کروا رہے ہیں، لیکن آپ دوسرے کی نااہلی کی لوز بال کے اوپر چھکا مارتے ہوئے گھبرا رہے ہیں. تو یہ وہ فرق ہے جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اب آ جاتے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب. حال ہی میں انہوں نے ایک بیان دیا، وہ کہتے ہیں حجاج بن یوسف بھی قرات بڑی اچھی کرتا تھا، دن میں 10 سپارے وہ پڑھ لیا کرتا تھا، لیکن اس نے جو 1.5 لاکھ مسلمانوں کا قتل کیا وہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے ان کے اقتدار پر رہنے کی. تو اس وقت حلوہ خور ملاؤں کے دور میں واقعتاً حق کی آواز اگر کسی نے بلند کی ہے اس کا نام مولانا طارق جمیل ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ ان کو مانسہرہ کے ساتھ جو مانسہرہ کے اندر جو واقعہ پیش آیا، باقی جگہوں کے اوپر جو واقعہ پیش آیا، وہ اس کا غماز ہے، عکاس ہے. تو میرا خیال ہے جو وہ بات کر رہے ہیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور عقل کے ناخن بھی لینے کی ضرورت ہے. اچھا اب میں آگے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے وفاقی بجٹ 2025-26 کے لیے قومی اسمبلی کے شیڈیول کی منظوری دے دی ہے. جناب وفاقی بجٹ 10 جون کو قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، 11 اور 12 جون کو قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں ہوگا، 13 جون کو قومی اسمبلی میں وفاقی بجٹ بحث ہوگی، اس کے اوپر بحث کا آغاز ہوگا. بجٹ کے اندر کیا ہے یہ ہم سب کو پتہ ہے، ایک بڑا سیریس قسم کا شوق ہوگا اور اس شوق کے اندر سے کیا نکلنا ہے ہم سب کو پتہ ہے اور بہت سیریس ہوگا. میں حامد میر صاحب کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ عمران خان نے موجودہ ایئر چیف ظہیر بابر سدھو کا خود انٹرویو کر کے انہیں ایئر چیف بنایا تھا. ان کے علاوہ 2 اور لوگوں کا انٹرویو ہوا مگر عمران خان نے انہیں ایئر چیف بنایا کیونکہ عمران خان کو لگا کہ یہ مذہب سے لگاؤ رکھنے والا شخص ہے. یہ حامد میر صاحب کا کامنٹ ہے. اسی ساری گفتگو کے اندر میں مظہر برلاس صاحب کی ایک چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا. انہوں نے کہا کہ صحافتی اصولوں کی پاسداری کرتے ہوئے معذرت خواہ ہوں کہ میری یہ خبر غلط ثابت ہوئی کہ خان صاحب عید سے پہلے رہا ہو جائیں گے. اچھا بات ان کی بھی کسی حد تک درست ہے. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس کو آپ ڈیولپنگ سٹوری کہتے ہیں کہ بیک اینڈ کے اوپر کچھ پک رہا ہے، کچھ چل رہا ہے اور اچانک پتہ چلتا ہے کہ سٹوری ڈیولپ ہو جاتی ہے. اب اس میں یہ بھی نیت نہیں ہوتی کہ آپ نے اپنی کریڈیبلٹی کو نقصان پہنچاتے ہوئے آپ نے ٹائم ٹپانے کا تھوڑا سا ایک مارجن دے دیا، تو کتنے دن کے اندر وہ ہو گیا سب کو پتہ ہے. تو ایسا نہیں ہوتا، یہ انٹینٹ نہیں ہوتی. صحافی کے لیے سب سے بڑی
मुश्किल सूरत हाल तब होती है जब उसकी स्टोरी बाउंस हो रही होती है, लेकिन डेवलपिंग स्टोरी में ओपिनिएटेड जब आप जर्नलिज्म की तरफ जाते हैं, डेवलपिंग स्टोरी में ओपिनियन बेस्ड जर्नलिज्म के अंदर ये चांस रखा जाता है कि हो ना हो 50-50 का मार्जिन, अगर स्टोरी डेवलप हो गई और पीछे जो एक डिस्कोर्स चल रही थी वो नहीं हो सकी तो फिर उसको माजरती कर लेनी चाहिए। मेरा ख्याल में इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की है। मैं उमर चीमा साहब का एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था कि इस वक्त कौम का मुराल जितना बुलंद है, पाकिस्तान को अल्लाह ने जितनी इज़्ज़त अता की है, ये सूरत हाल तरक्की के सफ़र के आगाज़ के लिए मौजूद तरीन है। भाई तरक्कियाँ लगे रहन, भाग लगे रहन, अपने रिश्तेदार खपाई जाओ, बेहतरीन जर्नलिज्म चलते रहन, पैसे आंदे रहन, मज़े होंदे रहन, बस यही चल रहा है। मैं तो इतना कहना चाहूँगा, कैसे कर लेते हो यार। डोनाल्ड ट्रंप और एलन मस्क के दरमियान जो लड़ाई है वो इस हद तक चली गई है कि एक दूसरे को संगीन धमकियां देना शुरू हो गए। लेट्स सी कि इसके अंदर से क्या निकलता है। दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।